बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। आज की वीडियो में भी दो चार अहम मामलात पे बात करनी है। कुछ सिक्योरिटी के मामलात हैं, करक के, बन्नू के, और अरबाब नियाज़ इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का नाम अरबाब नियाज़ से बदल कर इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम रखा गया है। इस फ़ैसले के क्या नुकसानात हो सकते हैं, क्या इसके फ़ायदे हो सकते हैं, ये आज की वीडियो में मैंने बात करनी है। तफसीली वीडियो में इस मामले पे भी बात करनी है और अफ़गान महाजरीन के मामले पे भी बात करनी है। अफ़गान महाजरीन का मामला पहले डिस्कस कर लेते हैं। एक तो बहुत शदीद रद्द-ए-अमल पाया जाता है अफ़गान हुकूमत में भी इस फ़ैसले के ख़िलाफ़, और फिर वो अफ़गान शहरी जो पाकिस्तान में साल हर साल से मुकीम हैं, 4 दहाइयाँ, साढ़े 4 दहाइयाँ हो चुकी हैं ऐसे अफ़गान यहाँ पर रह रहे हैं। इनमें मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के लोग हैं। इनमें जो POR कार्ड होल्डर्स हैं ये 14 लाख हैं और इनके पास 30 जून 2025 तक की मोहलत है, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने इनको ये मोहलत दी थी और अब इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि इस मोहलत में मज़ीद इजाफ़ा नहीं किया जाएगा। कोई 13 लाख के बारे में बताया गया है कि ये SEC कार्ड होल्डर्स हैं, और कोई 1 मिलियन 10 लाख के करीब ऐसे लोग हैं कि जो सरकारी इदारों के अदाद शुमार के मुताबिक ये गैर कानूनी है। इनके पास कोई दस्तावेज़, कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जो गैर कानूनी अफ़गान महाजरीन हैं इनकी तादाद कहीं ज़्यादा है। अब इनमें ऐसे भी अफ़गान हैं 40-44 हज़ार कि वो किसी तीसरे मुल्क में मुंतकिल होना चाहते हैं। पाकिस्तान में या इस्लामाबाद में वो मुकीम हैं, लेकिन उनको कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा कि वो अफ़गानिस्तान के अलावा किसी तीसरे मुल्क में मुंतकिल हो जाएं। तो इनके कारोबार ज़ाहिर है कि मुतासर होंगे। ये अपना कारोबार वहाँ पे अफ़गानिस्तान में मुंतकिल नहीं कर सकते। ये अपने बच्चों को वहाँ पे तालीम उस तरीके से नहीं दिलवा सकते जिस तरीके से इनके बच्चे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी लेवल तक यहाँ पे इनके बच्चे पढ़ रहे हैं, ख़ुसूसन इनकी बच्चियाँ, क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर छठी जमात से ऊपर तालीम के ऊपर अफ़गान तालिबान हुकूमत ने लड़कियों की तालीम के ऊपर पाबंदी लगा रखी है। ये जब अनवारुल हक काकड़ निगरान वज़ीर आज़म थे, तब जो फ़ैसला किया गया था, कोई 6 से 8 लाख तक लोगों के बारे में बताया गया कि ये अपने वतन वापस गए, और इनको सिर्फ 50,000 रुपये नकद जो थे अपने साथ ले जाने की इजाज़त थी। ये अपने साथ अपनी गायें, अपनी बकरियां, अपनी भैंसें नहीं ले जा सके। ये अपने साथ अपनी गाड़ियां नहीं ले जा सके। इनके जिस नौइयत की भी गाड़ियां थी, छोटी बड़ी, ट्रक थे या मोटर कार थे या ट्रैक्टर्स थे, वो अपने साथ नहीं ले जा सके। ज़ाहिर है कि ये अपना मकान नहीं ले जा सके, अपनी जायदाद नहीं ले जा सके। अब ये जो लाखों अफ़गान महाजरीन पिछले 45 साल, 46 साल से यहाँ पे मुकीम हैं, इन्होंने यहाँ पे जायदादें भी बनाई हैं, इनके यहाँ पे बच्चे भी पढ़ रहे हैं। इनमें से बहुत सारे अफ़गान ऐसे हैं कि जिन्होंने यहाँ पे पाकिस्तानियों से शादियाँ की हैं। ख़वातीन ने पाकिस्तानी मर्दों से शादी की हैं, अफ़गान मर्दों ने पाकिस्तानी ख़वातीन के साथ शादियाँ की हैं। ये लोग समझते हैं कि जो पिछले 40-45 साल में यहाँ पर पैदा होने वाले अफ़गान बच्चे हैं, उनको पाकिस्तान की शहरियत मिलनी चाहिए, ये उनका हक़ है। कुछ लोग कहते हैं कि अब अगर अफ़गानिस्तान के अंदर कायम हो गया है अमन और वहाँ पे जंग का ख़ात्मा हो गया है, और अफ़गान हुकूमत का दावा भी है कि वहाँ पे स्टेबिलिटी है, वहाँ पे इस्तेहकाम है, तो अब तमाम अफ़गान जो लाखों की तादाद में हैं उनको पाकिस्तान छोड़कर अपने वतन वापस जाना चाहिए और अपने वतन की खिदमत करनी चाहिए, वहाँ पे कारोबारी सरगर्मियाँ शुरू करनी चाहिए। अब ज़ाहिर है कि सवालात हैं। सवालात ये हैं कि इतनी बड़ी तादाद में अगर ये अफ़गान जाएंगे, एक तो 28 फरवरी की तारीख़ जो है रावलपिंडी इस्लामाबाद के अफ़गान महाजरीन के लिए बताई गई है कि आप 28 फरवरी तक ये शहर छोड़ दें। बीच में इनके पास 6 या 7 दिन है, एक हफ़्ते में उन्होंने ये 2 शहर छोड़ने हैं। वो ज़ाहिर है कि इब्तदाई मरहले में खैबर पख्तूनख्वा के किसी शहर का रुख करेंगे, और इसके बाद जो POR कार्ड होल्डर्स हैं इनके पास 30 जून तक की जो मोहलत है। अब लगता यह है कि ये POR कार्ड होल्डर्स जो हैं ये 30 जून तक पाकिस्तान में रह सकते हैं, लेकिन फ़ैसला शायद ये किया गया है जिसकी तस्दीक UNHCR भी कर रहा है, जिसकी तस्दीक ख़ुद अफ़गान हुकूमत की का जो सफ़ारत खाना है इस्लामाबाद में, उसने भी कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान का एक वाज़ेह फ़ैसला है। हुकाम ने उनको बताया है कि तमाम अफ़गानों को अपने वतन वापस जाना होगा। सवाल ये है कि अगर ये सारे अफ़गान अफ़गानिस्तान जाएंगे तो क्या अफ़गान तालिबान की हुकूमत के पास कोई मंसूबा है, कोई इतना बड़ा प्लान है कि 30-40 या इससे भी ज़्यादा या कम व बेश जितने भी अफ़गान महाजरीन कुछ ही महीनों के अंदर, इस 2025 के अंदर अंदर, ये जब इतनी बड़ी तादाद में ये लोग अफ़गानिस्तान जाएंगे तो उनको कहाँ रखा जाएगा,
ان کے روزگار کا، ان کی خوراک کا کیا بندوبست ہوگا، ان کے بچوں کی تعلیم کا کیا بندوبست ہوگا، وہ کس طریقے سے کیا کمائیں گے، کیا کھائیں گے۔ ظاہر ہے کہ ایک بڑی مشکل صورتحال ہے۔ وہ بچے جو ہجرت کر کے یہاں پہ آئے تھے وہ آج بوڑھے ہیں، جو جوان یہاں پہ آئے تھے وہ بوڑھے بھی ہیں، ان میں سے بہت سارے انتقال بھی کر چکے ہیں، بہت سارے بچے پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں۔ تو یہ سارے لوگ یعنی جن کی عمریں 40-45 سال ہیں، ان کے لیے افغانستان ایک نیا ملک ہے، ایک اجنبی ماحول ہے ان کے لیے۔ اور یہ ساری صورتحال بتاتی ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں جو کشیدگی ہے وہ انتہا کے اوپر چلی گئی ہے، وہ پیک کے اوپر ہے۔ معاملہ ٹی ٹی پی کا ہے، اور ٹی ٹی پی کے حوالے سے جو پاکستان کے تحفظات ہیں اگر وہ دور کر لیے جاتے ہیں، اگر افغان حکومت اس حوالے سے کوئی کردار ادا کرتی ہے، تب کوئی امکان پیدا ہو سکتا ہے کہ افغان مہاجرین کے ساتھ جو ہے وہ رعایت برتی جائے۔ دیکھنا ہے کہ اس معاملے میں کیا ہو سکتا ہے۔ ریسنٹلی جو خیبر پختونخوا حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنا وفد افغانستان بھیجے گی، اس میں بھی کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے، کوئی ایسی چیز سامنے آ سکتی ہے کہ جس سے کوئی امید کی کرن پیدا ہو سکتی ہے افغان مہاجرین کے لیے۔ آتے ہیں دوسرے معاملے پر تفصیلی بات کرنی ہے، اور وہ ہے ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم کے نام کا معاملہ۔ اس فیصلے کو ارباب خاندان نے مسترد کیا ہے، اور اب یہ امکان پیدا ہو گیا ہے کہ یہاں پر کوئی انٹرنیشنل میچ شاید موجودہ جب تک یہ حکومت ہے تحریک انصاف کی مخالف، یہاں پہ کوئی میچ نہیں ہوگا۔ پی سی بی پاکستان کرکٹ بورڈ نام بیچتا ہے کسی بھی اسٹیڈیم کا آئی سی سی کو، اور وہاں سے پھر اس کا اعلان کیا جاتا ہے۔ اب نام پی سی بی، جس کے چیئرمین جو ہیں محسن نقوی ہیں، وزیر داخلہ ہیں، وہ اگر مثال کے طور پر کوئی میچ ہوتا ہے یہاں پر، اول تو اس کا امکان جو ہے وہ اب نہ ہونے کے برابر رہ گیا۔ اگر کوئی میچ ہوتا ہے تو یہ نام ارباب نیاز جو پرانا نام ہے وہ بھیجا جائے گا، یا عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم جو نیا نام ہے یہ بھیجا جائے گا۔ بہت اہم سوالات ہیں۔ میں اس فیصلے کے خلاف جو رد عمل ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ ارباب نیاز کے صاحبزادے ہیں ارباب شہزاد، یہ سابق چیف سیکرٹری بھی ہیں، اور جب وزیر اعظم تھے عمران خان تو ان کے مشیر بھی رہے ہیں۔ انہوں نے اس فیصلے کو مسترد کیا ہے۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ان کے والد کی خدمات کے اعتراف میں پشاور میونسپل کمیٹی نے ان کی وفات کے بعد ایک قرارداد کے ذریعے اسٹیڈیم کا نام رکھا تھا۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ کیا صوبائی حکومت نے عمران خان سے اجازت لی ہے، کیونکہ عمران خان ہمیشہ زندہ لوگوں کے نام پر عمارتوں یا سڑکوں کے نام رکھنے کے سخت مخالف رہے ہیں۔ ارباب شہزاد نے مزید کہا کہ عمران خان کی ہدایات کے مطابق 2013 میں صوبائی کابینہ نے ان کی موجودگی میں یہ فیصلہ منظور کیا تھا کہ کسی بھی زندہ شخص کے نام پر کوئی عمارت یا سڑک منسوب نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے زور دیا کہ اسٹیڈیم کا نام تبدیل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ فیصلہ کھیل اور نوجوانوں کے امور کا جو محکمہ ہے ان کی طرف سے ایک سمری کے ذریعے رسمی طور پر پہلے منظور کیا گیا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے منظوری دی، پر آج جو خیبر پختونخوا کابینہ کا اجلاس ہوا اس میں باقاعدہ یہ سمری جو ہے منظور کر لی گئی ہے۔ اب اس کرکٹ اسٹیڈیم کا نام ارباب نیاز نہیں ہے بلکہ یہ عمران خان اسٹیڈیم ہو گیا ہے۔ اس سمری میں کیا کہا گیا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتانا ہے۔ اس سمری میں لکھا گیا ہے کہ عمران خان کی پاکستان کی کرکٹ تاریخ میں نمایاں خدمات اور قومی کھیلوں کے منظرنامے کو تشکیل دینے میں ان کے اہم کردار کے اعتراف میں تجویز دی جاتی ہے کہ ارباب نیاز اسٹیڈیم کا نام عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم رکھا جائے۔ سمری میں اس بات پر زور دیا گیا کہ نام کی تبدیلی حکومت کے قومی ہیروز کو تسلیم کرنے، آنے والی نسلوں کو متاثر کرنے اور کھیلوں میں عمدگی کو تسلیم کرنے کی ثقافت کو فروغ دینے کے عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے اسٹیڈیم کی ترقی میں بھاری سرمایہ کاری کی ہے۔ ارباب نیاز خان کا تعلق پشاور کے تہکال کے علاقے سے ہے۔ بہت بااثر یہ سیاسی خاندان ہے، انہوں نے بڑی نامور شخصیات پیدا کی ہیں اس خاندان نے۔ ارباب نیاز پاکستان آرمی میں لیفٹیننٹ کرنل کے عہدے پر فائز رہے۔ بعد ازاں انہوں نے جنرل ضیاء الحق کی کابینہ میں کھیل، ثقافت اور سیاحت کے وفاقی وزیر کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دیں۔ وہ پشاور کے میئر بھی رہے۔ ان کے خاندان نے سیاست اور حکومتی امور میں اپنا اہم کردار جو ہے وہ جاری رکھا ہے۔ ان کے بھائی ارباب جہانگیر خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ اور وفاقی وزیر بھی رہے۔ ان کے دوسرے بھائی ارباب فتح محمد خان بھی پشاور کے میئر رہے۔ ارباب نیاز کے بیٹوں میں ارباب طارق پشاور کے میئر رہے۔ ارباب شہزاد خیبر پختونخوا کے چیف سیکرٹری رہے، اور اسی طرح وہ وزیر اعظم عمران خان کے مشیر بھی رہے۔ ان کے تیسرے بیٹے ارباب دوست محمد خان افغان مہاجرین کے کمشنر رہے۔ ارباب نیاز کے پوتے ارباب شیر علی اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پشاور سے رکن قومی اسمبلی ہیں۔
उनके भतीजे अरबाब आलमगीर वफाकी वज़ीर रहे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। अरबाब आलमगीर की अहलिया आसमा आलमगीर से भी अच्छी तरह आप वाकिफ़ हैं, ये वफाकी वज़ीर रही हैं। और अरबाब आलमगीर और आसमा आलमगीर के साहिबजादे अरबाब ज़रक खान इस वक्त पीपल्स पार्टी के MPA हैं, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के ये रुकन हैं। तो अरबाब फैमिली ने बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल दिया है, अदालत से भी रुजू करने का फ़ैसला किया गया है और इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अरबाब ख़ानदान की तरफ से मुतवक्का है। ऐसे ही मामलात आपने जानने हैं तो डेली मैदान का ये यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाज़ा कीजिए। बहुत शुक्रिया।